नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। जब इंसान मर जाता है, जब इंसान मरने के बिल्कुल करीब होता है तो वो सब कुछ भूल जाता है। उसको कुछ भी याद नहीं रहता, ना उसको दौलत याद रहती है, ना पैसा, ना अपना घर, ना गाड़ी, ना बंगला, ना महल, वो सब कुछ भूल जाता है। जब इंसान मरने के करीब होता है, दिलो दिमाग से सब चीज़ें निकल जाती हैं, लेकिन दो बंदों को वो बहुत ज़्यादा याद करता है, दो लोगों को बहुत ज़्यादा वो याद करता है। उनको बिल्कुल भी वो भूलने के करीब नहीं होता है और भी ज़्यादा याद करने लगता है। जब उसका मरने का वक्त आता है तो वो कौन से दो लोग हैं? जब इंसान मरने के करीब होता है तो उसको कुछ नहीं याद रहता। अपने अजीज और अकारिब, अपने रिश्तेदार, बहन भाई, सब कुछ भूल जाता है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हमारे महल्ले में एक शख्स जिंदगी मौत के जंग लड़ रहा था। उसके घर के लोग मेरे पास आए और आकर कहने लगे, हज़रत हमारा शख्स फोत होने वाला है, आप आइए और उसको कलमे की तलकीन कीजिए, कुरान शरीफ पढ़ने की तलकीन कीजिए। आप फरमाते हैं कि मैं चला गया और जाकर देखा उसके अजीज और अकारिब, उसके रिश्तेदार, उसके दोस्त, भाई बहन सब उसके पास में बैठे हैं और वो कुछ सोच रहा है। वो शख्स छत की तरफ निगाह उठाकर कुछ सोच रहा है और देख रहा है। और जब अल्लाह ने उसको बोलने की तौफीक दी, उसे बोलने की हिम्मत हुई, तो उसको कुछ याद नहीं आया। ना उसको अपना घर याद आया, ना माल दौलत याद आया, कुछ याद नहीं आया, हत्ता कि वो सब कुछ भूल गया। और क्या कहता है कि मेरे बच्चे कहाँ हैं? सुबहान अल्लाह। यहाँ तक कि ना उसको माँ याद आई, ना बाप याद आया, कुछ याद नहीं आया। कहता है तो क्या कहता है कि मेरे बच्चे कहाँ हैं? बच्चे दौड़ कर आए, जी अब्बा। वो आकर बैठ गए। फिर कहता है मेरी बीवी कहाँ है? वो दौड़ कर आई और पास आकर बैठ गई और कहने लगा कि मेरा दिल चाहता है कि मैं तुम्हें देखकर बहुत ज़्यादा रोऊं, तुम्हारे दुख में, तुम्हारे अरमान में बहुत ज़्यादा रोऊं, लेकिन वो बंदा रो नहीं सकता। और फिर उसके बाद कहता है कि मैं तो अब दुनिया से चला जाऊंगा, मेरे बच्चों का क्या होगा मेरे बाद? वो ये सोचता है। जब बंदा मरने के करीब होता है, उसका मरने का वक्त करीब आ जाता है, तो वो ये भूल जाता है कि मरने के बाद मेरा क्या होगा, बल्कि क्या सोच रहा होता है कि मेरे मरने के बाद मेरे बच्चों का क्या होगा। बच्चों की फिक्र में लगा हुआ है कि मेरे मरने के बाद मेरे अजीज और अकारिब या मेरे रिश्तेदार मेरी तरह मेरे बच्चों के साथ सलूक करेंगे या नहीं, मेरे भाई बहन मेरे बच्चों के साथ किस तरह रहेंगे। वो ये सब कुछ सोच रहा होता है। उसे कुछ याद नहीं आता, यहाँ तक कि अपने माँ बाप भी उसे याद नहीं आते। अपने बीवी बच्चों को वो बहुत याद करता है और उनके अरमान में रोने की कोशिश करता है, लेकिन वो रो नहीं पाता। तो यहाँ पर मैं आपको एक वाक़या बताती हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले जा रहे थे, एक कब्रिस्तान के पास से तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो वो देखते हैं कि मुर्दे को कब्र के अंदर सख्त अजाब हो रहा है, रोने चिल्लाने की आवाज़ें आ रही हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम आगे किसी काम से चले जाते हैं। फिर थोड़ी देर के बाद वापस पलट कर आते हैं तो देखते हैं जिस शख्स को कब्र के अंदर अजाब हो रहा था, जिस मुर्दे को जो जहन्नुम में जाने वाला था, वो जन्नत में टहल रहा है। और जिस मुर्दे की कब्र जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ा बनी हुई थी, अब उसकी कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग बनी हुई है। हज़रत मूसा सोचने लगते हैं कि ये क्या है, अभी क्या देखा था और ये क्या हो रहा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हाथ उठाकर दुआ करते हैं और कहते हैं, ए अल्लाह, अभी थोड़ी देर पहले
میں نے دیکھا تھا کہ اس کی قبر تو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنی ہوئی تھی اور یہ جہنم میں جانے والا تھا، اور اب میں دیکھتا ہوں کہ اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنی ہوئی ہے۔ یہ کیا ماجرا ہے اللہ؟ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اے موسیٰ، جب یہ بندہ، یہ شخص مرا تھا، اس نے اپنی بیوی کو حاملہ چھوڑا تھا، اس کے فوت ہونے کے بعد اس کے یہاں لڑکا پیدا ہوا، اس نے اپنے بچے کو مدرسے میں داخل کیا، مسجد میں داخل کیا، تو استاذ نے بچے کو کلمہ پڑھایا۔ سبحان اللہ، آج اس کے بچے نے پہلی بار کلمہ پڑھا اور بسم اللہ پڑھا۔ پھر مجھے یہ شرم آئی کہ جو بچہ میرا نام لے اور میں اپنے نام لینے والے بچے کے باپ کو جہنم میں داخل کروں، یہ میری غیرت گوارا نہیں کرتی۔ اس کے بچے نے بسم اللہ پڑھا، میرا نام لیا، میں نے اس کو بخش دیا، معاف کر دیا۔ اور آج ہمارا یہ حال ہے، ہمارے بچے اچھے بڑے ہو جاتے ہیں، ہم ان کو بسم اللہ نہیں سکھاتے، ہم کلمہ نہیں سکھاتے، اللہ کا نام نہیں سکھاتے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ ہماری قبر نور سے منور ہو تو اپنے بچے کو بسم اللہ سکھاؤ، اللہ کا نام سکھاؤ۔ اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ قبر کا عذاب بالکل قریب ہی نہ آئے تو اپنے بچے کو قرآن کی تعلیم دو، قرآن حاصل کراؤ، قرآن پڑھاؤ، دیندار بناؤ تاکہ عذاب سے بچ سکیں۔ تو آگے فرماتے ہیں حضرت مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ وہ شخص توبہ کرتا کرتا اس کی زبان لڑکھڑانے لگی، اس کے ہونٹ ایک دوسرے سے جدا ہو گئے، روح نکالنے کا فرشتہ آ گیا، اس کی روح نکالنے لگا، اور جب بندے کی روح نکلتی ہے تو اس کے ہونٹ ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں۔ روح نکلتے نکلتے جب دل تک پہنچتی ہے تو یہ وہ مرحلہ ہوتا ہے جس میں بندہ انسان شیطان کو اور فرشتے کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ شیطان اس کے کان میں اپنے مشورہ دیتا ہے اور بندے کے منہ سے وہی الفاظ نکلتے ہیں جو اس کے اعمال کے مطابق ہوتے ہیں۔ جس اس کے اعمال ہوتے ہیں اسی کے مطابق اس کے منہ سے کلمے نکلتے ہیں۔ اگر بندہ نیک ہوتا ہے، عبادت گزار ہوتا ہے، دیندار ہوتا ہے تو اس کا دل و دماغ اس کی زبان کو کلمہ پڑھنے کی تلقین کرتی ہے۔ سبحان اللہ، اس کو درود شریف پڑھنے کی تلقین کرتے ہیں، قرآن شریف پڑھنے کی تلقین کرتے ہیں۔ اور اگر بندہ نیک نہیں ہوتا تو وہ شیطان کے مشورے کو قبول کر لیتا ہے، اور جب بندہ شیطان کے مشورے کو قبول کر لیتا ہے پھر کلمہ پڑھنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر کلمہ پڑھا نہیں جاتا۔ تو میری عزیز ماں اور بہنوں، آج ہماری آنکھیں کھلی ہوئی ہے، ہماری سانسیں چل رہی ہے، ہمارے پاس میں لمحے ہیں، فرصت ہے، تو ہم اپنے قبر کے لیے تیاری کریں، آخرت کے لیے کچھ نہ کچھ تیاری کریں جس سے کہ ہم عذاب سے بچ سکیں۔ اپنے بچے کو قرآن مجید کی تعلیم دیں تاکہ وہ ہمیں ثواب پہنچا سکے۔ کیا معلوم پھر یہ لمحے ہمیں ملے یا نہ ملے، یہ زندگی کے پل ہمیں ملے یا نہ ملے۔ آج سے ہی ہم اپنی تیاری میں لگیں، اپنی تیاری کریں، آخرت کے لیے کچھ نہ کچھ تیاری کرتے رہیں اور اپنے بچے کو نیک دیندار بنانے کی کوشش کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔